इंडिपेंडेंस एवेन्यू में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। मस्तूंग में हज़ारा बरादरी ने वज़ीर दाखिला चौधरी निसार के साथ मुज़ाकरात के नतीजे में धरना तो ख़त्म कर दिया, लेकिन क्या अब हज़ारा बरादरी पर हमले ख़त्म हो सकेंगे? क्या पाकिस्तान में जारी फ़िरका वाराना कत्ल गारत गरी का सिलसिला कहीं रुकेगा? क्या पाकिस्तानी कौम और हुकूमत दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई के लिए यकजान हो पाएंगी? जुमेरात को चौधरी निसार और हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी में मुज़ाकरात के बाद जुम्मे की सुबह से सिक्योरिटी इदारों ने शिद्दत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज़ किया, जिसमें अब तक तकरीबन 20 अफराद को हिरासत में लिए जाने की इत्तलात हैं। हमारे साथ इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं अनवर इकबाल साहब। अनवर इकबाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ हैं। और आपका ताल्लुक़ है डॉन न्यूज़पेपर से, वाशिंगटन में कॉरेस्पॉन्डेंट हैं डॉन के। हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं न्यू जर्सी से आरिफ जमाल अमेरिका में मुकीम सहाफ़ी हैं, ऑथर हैं। इनकी किताब हाल ही में आने वाली है जो कि लश्कर तैयबा पर है। इसके अलावा हमें पाकिस्तान में कोयटा से ज्वाइन कर रहे हैं वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदे अब्दुल सत्तार काकड़। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अनवर इकबाल साहब, पाकिस्तान में शिया और सुन्नी फसादात कोई नई बात नहीं हैं, होते आए हैं, और अब ख़ास तौर पर जो हज़ारा बरादरी पर अटैक्स हैं इनको तो ओन करती आई है लश्कर झंगवी हमेशा से। अब हमले की ज़िम्मेदारी तो लश्कर झंगवी ले रही है, लेकिन हमें ये नज़र नहीं आ रहा कि हुकूमत इन तमाम तर तंजीमों के ख़िलाफ़ जो कि दहशत गर्दी में या फ़िरका वारियत में इन्वॉल्व हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई इक़दाम कर रही है। ऐसा क्यों है? देखिए, मुझे तो इससे भी ज़्यादा एक ख़तरनाक बात अब नज़र आ रही जो पहले नहीं थी। पाकिस्तान में हमले पहले भी होते थे, लेकिन आपने देखा था कि पहले कोई शिया और सुन्नी फ़िरक़ों के दरमियान कोई आपस में तनाव या टेंशन नहीं थी। लेकिन इस दफ़ा पहली दफ़ा मुझे लग रहा है ये कुछ तकरीबन साल डेढ़ साल से कि जो एक अरसे से जो भी लोग थे कोशिश कर रहे थे कि ये टकराव हो जाए, ये सिलसिला आगे बढ़े, उसमें वो किसी हद तक कामयाब होते नज़र आ रहे हैं। और अब मुझे लगता है कि जो बार बार हमले हो रहे हैं, इसके नतीजे में पाकिस्तान का जो सोशल फैब्रिक है वो खिंच रहा है, और वो अगर टूट फूट गया तो फिर उसके नतीजे बहुत ख़तरनाक होंगे। आरिफ जमाल साहब, आपकी तहकीक के मुताबिक फ़िरका वाराना दहशतगर्द तंजीमों TTP, अलकायदा और दीगर शिद्दत पसंद तंजीमों में किस हद तक रवाबित हैं? एक्चुअली जी, ये तमाम जो फ़िरका वाराना और दहशतगर्द और जिहादी तंजीमें बुनियादी तौर पर ये एक ही तंजीमें हैं जिनके मुख्तलिफ विंग्स हैं और वो मुख्तलिफ काम करती हैं। यहाँ पर जो फ़िरका वाराना तंजीमें हैं, जैसे कि सिपाही साहबा, ये सबसे पहले आई थी 1980 की दिहाई में, और इसकी फिर सारी ऑफशूट्स हैं, और जो कि कुछ के अफ़गानिस्तान में बनी और फिर कश्मीर में बनी। लेकिन बुनियादी तौर पर जो इस वक्त सबसे ज़्यादा बड़ा ख़तरा पेश कर रही हैं वो तंजीमें हैं और वो ग्रुप्स हैं जो ISI के कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं, जो ना तो अब जिहाद अफ़गानिस्तान में इंटरेस्टेड हैं और ना ही कश्मीर में। वो अब ज़्यादातर पाकिस्तान पर फोकस कर रहे हैं। आपने कहा कि ये वो तंजीमें हैं जो अब ISI के कंट्रोल में नहीं हैं, जो कि अब सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तानियों को निशाना बना रही हैं। बहरहाल इस पर मज़ीद बात तो किसी और वक्त की जा सकती है कि ISI के उन तंजीमों के साथ अब किस हद तक ताल्लुकात हैं जिनके साथ पहले अफ़गान जिहाद में ISI के ताल्लुकात थे। सत्तार काकड़ साहब, ये बताइए कि हज़ारा बरादरी वज़ीर दाखिला के वादों से किस हद तक मुतमईन है? जी, यहाँ पर कल तो उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया था कि हम अपना धरना ख़त्म कर रहे हैं। बात दरअसल ये थी कि ये जो इन्होंने धरना दिया था, ये पिछले साल फरवरी में जब यहाँ पर शिया बरादरी पर, हज़ारा बरादरी पर कोयटा में एक खुदकुश हमला हुआ था जिसमें 100 के करीब लोग वो हुए थे। तो उस वक्त बलूचिस्तान की जो हुकूमत को बरतरफ कर दिया गया, और बाद में फिर यहाँ पर वजीर आज़म आए थे। उन्होंने यहाँ पर शिया हज़ारा बरादरी से कुछ वादे किए थे। उन वादों पर जो है ये इस चौधरी निसार के आने तक उस हवाले से कोई अमल दरामद नहीं हुआ, और शिया हज़ारा बरादरी जो है वो बुनियादी तौर पे ये चाहती थी कि वफाकी हुकूमत का कोई नुमाइंदा उनके पास आए और जो वादे उनसे साबिक वजीर आज़म ने किए थे उन्हीं पर जो मौजूदा हुकूमत है वो अमल दरामद कर ले। तो इस हवाले से ये इनके लिए एक मौका उनको हाथ आया, और उन्होंने तमाम जो जनाजे हैं वो यहाँ पर रखे हुए थे। इनके साथ एक तसलसल के साथ जो है इनको
जो यहाँ पर क्वेटा में मुख्तलिफ ग्रुप्स जो इसकी जिम्मेदारी भी कबूल करते हैं वो निशाना बनाते रहते हैं। और ये इस वाक़े में तो तकरीबन कोई 29 के करीब लोग जो हैं वो हलाक हुए हैं। ये इसी महीने की 1 तारीख को भी इस तरह का एक खुदकुश हमला किया गया था, लेकिन उसमें खुशकिस्मती से सिर्फ एक बंदा जो है वो उसमें हलाक हो गया था। तो ये चाहते ये हैं जो शिया बरादरी के लोग हैं कि यहाँ पर जो सिक्योरिटी अदारे हैं जिनमें एफसी है, पुलिस है और बाकी अदारे हैं, वो जब एक इलाके में जो वो मेंशन करते हैं उसमें 4 दिन तक तो ऑपरेशन कर लेते हैं, उसके बाद उनका फिर वो ऑपरेशन रुक जाता है और ये लोग फिर कुछ अरसे के बाद वहां पर आकर जमा हो जाते हैं और फिर ये हमले करते हैं। तो अब उनका सबसे अहम मुतालबा ये था कि ये यहाँ पर वफाकी हुकूमत आए और ये जो ऑपरेशन वो यहाँ पर कभी कभी शुरू करते हैं ये तसलसल के साथ जारी रहना चाहिए। तो वो चौधरी निसार के बाद वो मुतमईन के दौरे के बाद वो मुतमईन हो गए हैं और उन्होंने अपना जो धरना था वो ख़त्म कर दिया है और आज अपने तमाम तकरीबन जो 25 नौजवान थे उनको बहिश्ते ज़रा जो हज़ारा कब्रिस्तान है उसमें सुपुर्द खाक किया गया। दूसरा जो क्वेटा का मगरबी एरिया है वहाँ पर कोई 4 नौजवान वहाँ पर सुपुर्द खाक कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर अब आज क्वेटा में बिल्कुल हालात इत्मीनान और उसके साथ सही रहे हैं। जबकि जो आपने ऑपरेशन की बात थोड़ी देर पहले की, तो ऑपरेशन में ये है कि 2 मकामात पे सूबे में इन्होंने ऑपरेशन शुरू किया था। एक ये जिला मस्तुंग का इलाका है, यहाँ से तकरीबन उन्होंने कोई 17-18 नौजवान मुख्तलिफ जो हैं वो आज गिरफ्तार किए थे और शाम को एफसी के एक ऑफिसर ने वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, उसमें उन्होंने कहा है कि अब काकर साहब हम वापस आते हैं इस मौजू पर मजीद बात करने के लिए। अभी एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक लेते हैं, आप हमारे साथ रहिए। खबर जो आप पर असरअंदाज हो सकती, खबर जो आपके माहौल को बदल देगी, वो खबर जो आपकी दुनिया का नक्शा तब्दील करने वाली है। वो खबर जानिए मुझसे, आयशा खालिद से। और मेरी उंगलियां बुरी तरह से फ्रीज हो रही हैं, इस वजह से हमें वापस अपनी गाड़ी की तरफ भागना है। बदलती हुई दुनिया, साइंस किस तरह हमारी जिंदगियों में तब्दीली ला रही है। अब्दुल अजीज खान, वॉइस ऑफ अमेरिका। कैमरा देना तो मुझे दे दो कैमरा। नहीं जाओ तुम, श्योर जाओ। इंडिपेंडेंस एवेन्यू में एक बार फिर खुशामदीद। पाकिस्तान के सरकारी ज़लाए इबलाग के मुताबिक पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर रिचर्ड ओल्सन ने कहा है कि पाकिस्तान के अमरीकी वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान के लिए कोलिशन सपोर्ट फ़ंड के तहत $352 मिलियन की अदायगी के लिए ज़मानत दे दी है और इसकी इजाज़त पर दस्तखत कर दिए गए हैं। ये रकम अगले महीने तक मिलने का इम्कान है। जबकि कल फ्रांसीसी खबर रसां इदारे AFP ने द न्यूज़ के तवस्सुत से एक रिपोर्ट शाया की है जिसमें पाकिस्तानी वज़ारत दाखिला में मुबैना बदउनवानियों का जिक्र है। दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए दिए जाने वाले फ़ंड से शादियों और सरकारी दौरों के लिए तोहफे ख़रीदे जाते रहे हैं। इनमें से बेशतर तोहफे साबिक वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने ज़ाती तौर पर दिए हैं। अनवर इकबाल साहब, साबिक हुकूमत दहशतगर्दी के लिए की सपोर्ट फ़ंड से के लिए जो उनको फ़ंड दिया जाता है उससे तोहफे ख़रीदती रही है, तो इससे ये अंदाज़ा हो जाता है कि गुज़श्ता 5 साल में दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए किस कदर संजीदा इक़दामात किए जाते रहे हैं। नवाज़ हुकूमत को आए 6 माह हो गए हैं और 6 माह में अब तक उनकी पॉलिसीज़ भी कुछ ऐसी नहीं है जिससे कहा जाए कि वो भी सीरियस हैं या संजीदगी से ये हुकूमत भी दहशतगर्दी से निमटने के लिए कोई इक़दामात करना चाह रही है। आपके ख़्याल में क्या कंस्ट्रेंट्स क्या हैं नवाज़ हुकूमत के लिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये कहना मतलब करप्शन बिल्कुल है, हमारी हुकूमत में, हमारे माशरे में करप्शन है और करप्शन हुई है। लेकिन अगर आप गौर करें तो बहुत छोटा हिस्सा था उस रकम का जो दी गई, 30 तकरीबन मिलियन डॉलर्स थे जो उस एक ख़ास महकमे को वज़ारत दाखिला के अंदर दिए गए। तो गलत चीज़ है, लेकिन उससे मैं समझता हूँ ओवरऑल जो हमारी स्ट्रेटजी है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ उस पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। कंस्ट्रेंट जो है मैं समझता हूँ कि पहले तो एक बात जो बार बार की जाती है कि क्या पाकिस्तान पूरी तरह तैयार है, विलिंग है ये करने के लिए,
یعنی آپریشن کرنے کے لیے؟ کیا یا پاکستان اب بھی سمجھتا ہے کہ طالبان یا جو دہشت گرد ہیں اس کی اسٹریٹجک ایسٹ ہیں اور کبھی نہ کبھی اس کو کسی اور کے خلاف استعمال کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے؟ تو یہ بات لیکن اب لگتا ہے جو راولپنڈی میں حملہ ہوا، اگرچہ بہت دیر ہو گئی ہے، اس کو بہت پہلے سے پاکستان کو کرنا چاہیے تھا، لیکن راولپنڈی میں جو اب دوسرا حملہ ہوا GHQ پہ پچھلے ہفتے، اس کے بعد لگتا ہے کہ فوج سنجیدہ ہو گئی ہے، جس طریقے سے انہوں نے ہوائی حملے کیے، سب کچھ کیا، لیکن یہ آپریشنز ہیں، جس طرح میں پہلے ہم شیعہ سنی اس کی بھی بات کر رہے تھے کہ یہ حکومت نے وعدے کیے، وعدے پورے نہیں کیے، یہ وعدوں کی ضرورت نہیں ہے، وعدے پورے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپریشن کی ضرورت نہیں ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ آپ کو ایک نیشنل لیول پہ ایک اسٹریٹجی بنانی ہے جس میں حکومت ہی نہیں پورے معاشرے کو ساتھ لے کے آپ چلیں گے تو پھر آپ دہشت گردی سے نپٹ سکتے ہیں، پھر آپ فرقہ واریت کا خاتمہ کر سکتے ہیں، ورنہ آپ کامیاب نہیں ہوں گے۔ ویسے پاکستان میں تحفظ پاکستان ترمیمی آرڈیننس پاس کر دیا گیا ہے، ہم نے اس پر بھی بات کرنی ہے، اس پر بھی آئیں گے، لیکن اس سے پہلے عارف جمال صاحب واپس آپ کی طرف میں آنا چاہتا ہوں۔ پاکستان کا المیہ یہ رہا ہے کہ شدت پسندی کو پاکستان کی جنگ کے بجائے امریکہ کی جنگ کہا جاتا رہا ہے اور اب بھی کہا جاتا ہے، بعض سیاسی پارٹیاں بھی یہ کہتی ہیں، اس کی وجہ کنزرویٹو سوچ ہے یا کچھ اور؟ میرا خیال ہے کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے ہاں دہشت گردی ہے اور جو پاکستان کی جو پالیسی ہے جہاد کو استعمال کرنے کی کشمیر میں اور افغانستان میں، وہ ہے پاکستانی یہ جو اسٹیٹ ہے، خاص طور پر جو پاکستانی ملٹری ہے، وہ جہاد کو نہیں ابینڈن کرنا چاہتے ایز این انسٹرومنٹ آف دے ڈیفنس پالیسی، جس کی وجہ سے وہ ایک حد سے زیادہ نہیں جا سکتے۔ جیسے انور اقبال صاحب ابھی بھی کہہ رہے تھے، یہ آپریشنز تو کرتے ہیں لیکن کوئی ایسی ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی ایسی نہیں ہے کہ ہر ایک دہشت گردی کے ایونٹ کے پیچھے جایا جائے۔ اگر ہم 12 سال کی پچھلا دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ صرف ایک ایسا کیس تھا اور وہ تھا مشرف پر اسیسینیشن اٹیمپٹ، جس میں اسٹیٹ جو ہے اپنی پوری بروٹل فورس کے ساتھ ٹیررسٹ کے پیچھے گئی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں کوئی اور ایسا کیس نہیں نظر آتا جہاں پر اسٹیٹ نے اپنے پورے ریسورسز استعمال کیے ہوں اور دہشت گردی کو نبڑا سے کو کاؤنٹر کیا جائے۔ تو جب تک عارف میرے صاحب خیال جو میں تحفظ پاکستان ترمیمی آرڈیننس پر جو دستخط کیے گئے ہیں، اس کی ایک شک یہ بھی ہے کہ کوئی بھی پاکستانی جو پاکستان سے باہر دہشت گرد حملوں میں ملوث ہوگا اس کو بھی پاکستان کا دشمن سمجھا جائے گا اور اس کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ترمیم آنے سے اب جو ایک جہادی ایلیمنٹ ہے پاکستان کے اندر، یا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی فوج بعض جہادی گروپس کو استعمال کرنا چاہتی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس آرڈیننس کے بعد یہ سوچ جو ہے اس کو بھی شکست ہوگی؟ دیکھیے جی، میرا خیال یہ ہے کہ یہ صرف ایک جو فکرہ ہے یہی کافی ہے پاکستان کی اسٹریٹجی کو کامیاب بنانے کے لیے، لیکن پرابلم یہ ہے، یہ کہا تو ہمیشہ جاتا ہے لیکن اس پر عمل نظر نہیں آتا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑی جو جہادی آرگنائزیشن ہے لشکر طیبہ، وہ پاکستان میں فریلی آپریٹ کر رہی ہے، اس کو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ وہ دوسرے ملکوں میں جا کے حملے بھی کرتے ہیں اور آ کے کلیم بھی کر رہے ہیں، لیکن ان کو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بنیادی طور پر ہے جب تک پاکستان جہاد کو باہر یوز کرنا استعمال نہیں کرے گا، یہ جہادی پیدا ہوتے رہیں گے اور ان کے کنٹرول سے باہر ہوتے جائیں گے اور یہ نمبر بڑھتا جائے گا۔ مجھے کوئی نظر نہیں آ رہی آن گراؤنڈ ایسی سچویشن جس میں پاکستان نے اس شک پر عمل کرنے کا کوئی ارادہ شو کیا ہو۔ انور اقبال صاحب، اسی شک کو اگر شمالی وزیرستان کے کانٹیکسٹ میں دیکھا جائے اور پاک امریکہ تعلقات کے کانٹیکسٹ میں دیکھا جائے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ آرڈیننس کے ذریعے پاکستانی سیکیورٹی فورسز اور یقیناً امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیرستان میں کوئی ایسے سٹیپس لینے کی پوزیشن میں آ سکتی ہیں کہ وہاں سے امریکی مطالبات کے مطابق ان ایلیمنٹس کے خلاف آپریشنز کیے جائیں جو افغانستان میں حملوں میں ملوث ہیں؟ دیکھیے، آپ نے بڑا اچھا کیا کہ وزیرستان کا ذکر کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گزشتہ 10-12 سال کا عرصہ گزرا ہے، اس میں امریکی فوج وہاں موجود تھی، بین الاقوامی افواج وہاں موجود تھیں، افغانستان کی فوج طالبان کے خلاف نبرد آزما تھی، اور ہمارے لیے ایک بڑا سنہری موقع تھا کہ ہم نے جو ایک عجیب و غریب انتظام برطانیہ سے لیا تھا کہ آپ نے اپنے ملک کے اندر ایک ایسا علاقہ کریٹ کر رکھا ہے
جہاں آپ کے قوانین نافذ نہیں ہوتے، جہاں ہمیشہ سے طالبان کا مسئلہ آج ہو گیا لیکن ہمیشہ سے جو کرمنل افراد ہیں وہ جا کے پناہ لیتے ہیں، اور آپ کی حکومت نہیں بلکہ شہریوں کے خلاف اغوا ہوتا ہے، وارداتیں ہوتی ہیں، کاریں چوری ہوتی ہیں، ڈرگ کا کاروبار ہوتا ہے، اس کو آپ ختم کر کے پاکستان کے ساتھ مرج کر سکتے تھے، لیکن آپ نے کیا آپ نے اسی چکر میں جو عارف جمال نے بات کی کہ یہ آپ کے اسٹریٹجک ایفرٹ ہیں، اس کو کبھی نہ کبھی آپ شاید بھارت کے خلاف استعمال کر سکیں، اس وجہ سے آپ نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ تو ضرورت جس طرح اس نے بات کی، انہوں نے عارف جمال نے بات کی کہ یہ بات نہیں ہے، بالکل صحیح ہے کہ آپ اگر کہہ دیا پاکستان کے دشمن ہیں تو پاکستان کے دشمن آپ ہمیشہ لوگوں کو کہتے رہیں، ضرورت ہے آپ کو پورے خلوص نیت کے ساتھ ایک ملک گیر اقدامات کی اور اس میں پورے قوم کو انوالو کرنے کی کہ بھائی یہ پانی سر سے اوپر گزر چکا ہے، اب زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، مل کے کام کرو، اب نہیں تو کبھی نہیں۔ کاکڑ صاحب، آپ نے ذکر کیا تھا کہ یہ لوگ جن کے خلاف آپریشنز ہو رہے ہیں، حکومت کچھ عرصے تک آپریشنز کرتی ہے، اس کے بعد دوبارہ غائب ہو جاتے ہیں سیکیورٹی فورسز بھی، اور ان تنظیموں کو دوبارہ کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے یا ان پر سے آنکھیں پھیر لی جاتی ہیں۔ یہ بتائیے کہ یہ جو تنظیمیں فرقہ وارانہ دہشت گردی میں ملوث ہیں، ان کو کیا کوئی لوکل سپورٹ حاصل ہے؟ یہ کیسے آ کے ان علاقوں کے اندر سروائیو کیسے کرتی ہیں؟ کیونکہ لوکل سپورٹ تو بہرحال جو لوکلز ہیں ان کے ساتھ ہونی چاہیے۔ دیکھیں جی، افغانستان کے حوالے سے پاکستان کی گزشتہ 30-35 سالوں سے جو پالیسی رہی ہے اس کے کافی گہرے اثرات ہماری اس سوسائٹی پہ بالخصوص بلوچستان کے بلوچ پشتون بیلٹ پہ مرتب ہوئے ہیں، اور اب یہ جو ایک سلسلہ ہمارے ملک میں، پورے ملک میں شیعہ سنی کا جو چل رہا ہے، تو یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ یہ سارے لوگ جو ابھی جیسے یہاں مستنگ میں ایک لیویز پہ فائرنگ کے دوران وہ ایک حملہ آور مارا گیا، تو جب اس کو چیک کیا گیا اس نے خودکش جیکٹ باندھی ہوئی تھی اور وہ ازبک تھا، وہ بندہ یعنی پاکستان کا وہ باشندہ ہی نہیں تھا، ازبکستان سے اس کا تعلق تھا، لیکن اس کی پیدائش وغیرہ یہیں پہ ہوئی تھی، یہیں پہ وہ پلا بڑھ کے، تو یہ لوگ وہاں سے آتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ آپ اس بیل سے ادھر تک جب آتے ہیں تو آپ کو قدم قدم پہ گاڑیاں تبدیل کرنی ہوتی ہیں، ڈریس وغیرہ تبدیل کرنا ہوتا ہے، تو یہ لوکل سپورٹ کسی حد تک ان لوگوں کو حاصل ہے، اور جو شیعہ تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے ہماری بعض خفیہ اداروں پہ بھی اس کا الزام لگایا جاتا رہا ہے کہ وہ ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو یہ بات بالکل کسی حد تک کلیئر ہے، واضح ہے کہ جو مذہب کی بنیاد پر یہ لوگ یہ اقدامات کر رہے ہیں ان کو ایک تو سوسائٹی کے ایک سیکشن کا جو ہے ان کو حمایت حاصل ہے، اس کے ساتھ ساتھ کچھ سیکیورٹی ادارے بھی اس حوالے سے بدنام کیے گئے ہیں۔ کاکڑ صاحب، سیکیورٹی اداروں کا آپ نے ذکر کیا ہے، تو آج جو آرڈرز دیے گئے ہیں، میں آپ سے کچھ دیر پہلے کی خبریں جب دیکھ رہا تھا تو ان میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ کوئٹہ شہر میں اسلحہ لائسنس، تمام تر اسلحہ لائسنس منسوخ کر دیے گئے ہیں، اور پولیس کے محکمے میں جو سینئر عہدے ہیں ان میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ کیا ان اقدامات سے کوئی فائدہ ہوگا؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی فائدہ ہو، کیونکہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمارے جو ٹرائبل سردار ہیں ان کا اپنے علاقے میں اپنا ہی قانون ہوتا ہے، وہاں پر آپ لاکھ ان کا یہ لائسنس منسوخ کر دے تو وہ دوسرا کوئی ہتھیار خرید لیں گے، ان کے لیے یہاں ہمارے صوبے میں اگر کوئی راکٹ لانچر اپنی گاڑی میں لے کر کوئٹہ شہر آنا چاہے تو بھی آ سکتا ہے، اور اس کی میں نے بذات خود نشاندہی کی ہے آئی جی کی پریس کانفرنس میں، لیکن اس پہ کچھ عمل درآمد نہیں ہوا، تو یہ سلسلہ جو یہ اعلانات کی حد تک تو ٹھیک ہے، بڑے خوشنما اعلانات ہوئے ہیں، لیکن ایسی کوئی کارکردگی اس کے بعد اس پہ عمل بہت ہی کم ہوتا ہے۔ ایک دو دن وہ کیا جاتا ہے، یعنی سپریم کورٹ نے آرڈر دیا تھا کہ جو کالے شیشوں والی گاڑیاں ہیں اور ان میں اسلحہ ہوتا ہے وہ کرائمز میں استعمال ہوتی ہیں، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے۔ ایک ہفتے کارروائی کی گئی، اس کے بعد اب ہمارا کوئٹہ شہر دوبارہ پھر سے کالے شیشوں سے پر ہو گیا ہے، تو یہ اعلانات بڑے خوشنما ہوتے ہیں لیکن ان پر عمل درآمد بہت ہی کم ہوتا ہے۔ تو اس کی وجہ کیا؟ جی ضرور، میں صرف ایک سوال کاکڑ صاحب سے، ایک مختصر سا سوال پوچھ لوں۔ کاکڑ صاحب، اس کی وجہ کیا سیاسی اثر و رسوخ ہے، یا سیکیورٹی فورسز نہیں چاہتی کہ وہ طویل عرصے تک لا انفورسمنٹ کریں، لوگوں کو دکھانے کے لیے، میڈیا کو دکھانے کے لیے اور حکومتوں کو دکھانے کے لیے یہ اقدامات کیے جاتے ہیں؟
देखिए जी, जो हमारी वफाकी हुकूमत है اس نے صرف اس مرتبہ یہ کیا کہ بلوچستان کی جو نیشنلسٹ جماعت ہے جو کافی پاپولر ہے ماسز میں، ان کو موقع دیا ہے کہ وہ آ جائیں اور اپنی حکومت تشکیل دے۔ اس سے پہلے تو اگر آپ بلوچستان کی تاریخ اٹھا لیں تو تقریباً کوئی 35-36 سال سے یہاں پر سردار و نوابوں کی حکومت رہی ہے، اور سردار و نواب وہ ہیں جو اپنے علاقے میں اپنے قانون کی خود ہی تشریح کرتے ہیں۔ تو اگر وفاق جو ہمارے سردار و نواب ہیں ان سے ہاتھ ہٹا لے، ان کی حمایت ترک کر دیں، تو اس حوالے سے صورتحال میں پھر بہتری آ سکتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل ورکر ایک آیا ہے حکومت میں، اگر وفاقی حکومت صحیح معنوں میں اس کو اپریشیٹ کرے، جو یہاں پر ترقیاتی کام ہے، ان کو جو پیسوں پہ قدم ہر ہفتے اسلام آباد جانا پڑتا ہے، اگر اس طریقے سے ان کی کوئی مسائل حل کیے جائیں تو بالکل بلوچستان کے حالات جو ہیں وہ کنٹرول میں آئیں گے، اور جو نوجوان ہتھیار اٹھا چکے ہیں وہ اپنے عمل پہ نظر ثانی کریں گے۔ لیکن شکریہ کاکڑ صاحب، لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، جو نوجوان ہتھیار اٹھا چکے ہیں وہ سیکٹیرین وائلنس میں شیعز کے خلاف تو انوالو نہیں ہیں، لیکن بعض ہلاکتیں پنجابیوں کی جو ہو رہی ہیں، خاص طور پر ڈاکٹرز اور تعلیم کے شعبے سے منسلک پنجابیوں کی، ان میں بہرحال یہ سیکٹرز انوالو ہیں۔ انور صاحب، آپ کچھ کہنا چاہتے تھے؟ ایک بڑی اہم بات میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہا تھا جو کاکڑ صاحب نے بات کی کہ لائسنس والے ہتھیاروں پہ پابندی لگا دی۔ یہ ایک بڑی اہم مثال ہے لیپا پوتی کی، کام نہ کرنے کی۔ کیا وہ بندہ جس نے خود کو حملہ آور، جس نے جی ایچ کیو پہ حملہ کیا تھا، کیا وہ لائسنس والے ہتھیار لے کے آیا تھا؟ کبھی آپ نے سنا ہے دہشت گردی کے حملوں میں لائسنس والے ہتھیار استعمال ہوئے ہیں؟ بھائی وہ تو خود کو حملہ آور ہوتے ہیں، بم باندھ کے آتے ہیں، مار جاتے ہیں، راکٹ لانچر لے آتے ہیں خرید کے افغانستان سے، وہ مارتے ہیں۔ یہ پھر وہی بات، اس سے میری بات ظاہر ہوتی ہے کہ ہم کچھ بھی کرنے کے بارے میں سنجیدہ نہیں ہیں۔ اس کا علاج لائسنس کینسل کرنا نہیں ہے، اس کا علاج بہت زیادہ ڈیپ اور بڑا اور وسیع ہونا چاہیے، جس میں آپ کو ایک اسٹریٹجی بنانی پڑے گی کہ بھائی یہ لائسنس والے ہتھیاروں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہتھیاروں کا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کا معاشرہ ٹوٹ پھوٹ چکا ہے آپ کی پالیسیز کی وجہ سے۔ آپ نے 30-35 سال میں جو کچھ کیا، جو مذہبی منافرتوں کو آپ نے وہاں دی، یعنی زیادہ صاحب کے زمانے میں جو ہنگامہ شروع ہوا، اگر آپ اس پر غور کرنا کس طرح پہلا ہنگامہ شروع ہوا، ہتھیار نہیں آئے تھے، آپ نے درسی کتابوں میں تصویر چھاپ دی کہ یہ ہے نماز پڑھنے کا صحیح طریقہ، جو سنی طریقہ تھا، اور آپ نے گلگت میں کہا کہ شیعہ بھی اس کو پڑھیں گے۔ شیعوں نے کہا اس کا مطلب ہے جو ہم ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں وہ غلط ہے۔ اس پہ ہنگامے شروع ہو گئے۔ تو بھائی آپ کی جو غلط پالیسیاں ہیں ان کو درست کرنا پڑے گا، اور آپ کو بہت بڑے اقدامات کی ضرورت ہے، لائسنس کینسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہمارے ساتھ رہیے، وقت ہے ایک مختصر سے بریک کا۔ بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ ہینگ آن۔ میری اور آپ کی دنیا تبدیل ہو رہی ہے۔ بریکنگ نیوز، ٹاپ سٹوری، ایکسکلوسیو، سب سے پہلے، سب سے آگے۔ لیکن اس سب میں میں اور آپ کہاں ہیں؟ جاننے کے لیے رہیے میرے ساتھ۔ میں ہوں تابندہ نہیں۔ کیا ڈرون حملے رکیں گے یا جاری رہیں گے؟ دہشت گردی گلوبل چیلنج یا پاکستان کی جنگ؟ عالمی فنڈنگ اور تجارت کے بغیر معیشت کیسے بہتر ہو؟ انڈیپینڈنس ایونیو میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ واپس بڑھتے ہیں ستار کاکڑ صاحب آپ کی طرف۔ لشکر جھنگوی نے صحافیوں کو بھی دھمکی دی ہے کہ ان کی تنظیم کے پیغامات نہ چھپنے کی صورت میں صحافیوں کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ آپ بتائیے کہ کوئٹہ میں صحافیوں کو کس کس قسم کے خطرات کا سامنا ہے؟ جی، یہاں کوئٹہ میں صرف ایک لشکری جنگوی کا مسئلہ تو نہیں ہے۔ یہ درست ہے کہ ان کی طرف سے دھمکیاں آئی ہیں، وہ اپنے بیانات، اپنی جو ایکٹیویٹیز ہے اس کے بارے میں مکمل کوریج چاہتے ہیں، اور ان کو دیا بھی جا رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ
जो यहाँ पर कुछ सिक्योरिटी अदारे ऐसे हैं जो सहाफ़ियों को बाकायदा थ्रेट करते हैं और उनके टेलीफोन वगैरह रिकॉर्ड करते हैं और बाद में जाकर उनको आमने सामने भी कहा जाता है कि हमने फलां उस पे आपका इंटरव्यू सुना है, आपने इस तरह की बातें की हैं, ये बातें जो हैं ये हमें काबिल कबूल नहीं है। तो ये सिर्फ सिक्योरिटी अदारे भी इसमें इन्वॉल्व हैं, जो बलोच नेशनलिस्ट हैं उनकी तरफ से भी अक्सर व बेशतर इस तरह के धमकियां जो है वो मिलती रहती हैं। सिर्फ लश्कर जंगी नहीं है, यहाँ पर आपके इल्म में भी होगा कोयटा के अंदर कुछ सहाफ़ी जो हैं वो शहीद हुए हैं, जबकि जो बलूचिस्तान के शहर हैं जैसे खुजदार है, तुरबत है और बाकी इलाके हैं, कुछ लोगों को मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ जो इस खौफ से कि उन्हें मारा जाएगा वो अपना वो शहर वो इलाका ही छोड़ के किसी दूसरे इलाके में रुपोश हैं, अभी तक रुपोश हैं। और कुछ जो हैं वो अपने इलाकों में की जो खबरें वगैरह देते हैं, यानी यहाँ तक हुआ कि कुछ अरसे के लिए बलूचिस्तान के जो दूर दराज इलाकों के सहाफ़ी हैं उन्होंने कहा कि जी हम किसी किस्म की कोई खबर नहीं देंगे, क्योंकि हम जब खबर देते हैं तो एक फरीक कहता है आपने उसकी खबर दी, हमारी खबर क्यों नहीं दी, यानी गवर्नमेंट और जो दूसरे बंदूक उठा चुके वाले लोग हैं। तो वो बेचारे अपनी सहाफत को तर्क करके चले गए। फिर उसके बाद कुछ यहाँ कोयटा के सहाफ़ी गए, उन्होंने उनको कन्विंस किया और उसे इस बात पे कायल किया कि आप अपनी एक्टिविटीज जारी रखें, हम कोशिश करेंगे, हम उन तंजीमों से भी बात करेंगे। तो हमारे जो सहाफ़ी हैं उन्होंने अपने तौर पे ये काम जाकर दोनों फरीकों से गुजारिश की, हाथ जोड़े कि आप, लेकिन अभी तक हमारे सहाफ़ी जो हैं वो अंडर थ्रेट हैं। जी, सहाफ़ियों को खतरात हैं और हम भी अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से सारी तंजीमों को ये कहना चाहते हैं कि सहाफ़ी तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहे हैं, वो दोनों अतराफ़ की बात भी करते हैं, उनको मौका भी देते हैं, लेकिन ये नामुमकिन है कि एक सहाफ़ी 5 सफ़े की प्रेस रिलीज़ या पैगाम मिनो अन छाप दे। ऐसा सहाफ़त में ना हुआ है, ना हो सकेगा। आरिफ जमाल साहब, ये बताइए कि आपकी तहकीक के मुताबिक कि जो पाकिस्तान के अंदर टेररिस्ट तंजीमें हैं या जो कि सेक्टेरियन तंजीमें हैं, सेक्टेरियन वायलेंस पे जो काम कर रही हैं, इनकी फ़ंडिंग का नेटवर्क क्या है? क्या इनकी फ़ंडिंग पाकिस्तान से बाहर जमा की जा रही है या पाकिस्तान के अंदर भी इनको फ़ंडिंग मिलती है? जी, शुरू में 80 की दहाई में और 90 की दहाई में तो बाहर से बहुत ज़्यादा पैसा आ रहा था, लेकिन उसके बाद ये पिछले 10 से 15 साल में हमने ये देखा है कि ज़्यादातर जो फंडिंग है वो लोकली रेज़ होती है। जैसे कि ईद के मौके पर खालें जमा करके फ़ंड्स देते हैं लोग, बहुत ज़्यादा फ़ंड देते हैं। तमाम तंजीमें जो हैं ताजरों की, वो हर तंजीम जो है वो मुख्तलिफ जिहादी सेक्टेरियन ग्रुप्स को फ़ंड करती है। तो मेरा ख़्याल ये है कि कोई डेफिनेट फिगर्स तो नहीं है, मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त बल्क जो है फंडिंग वो लोकली रेज हो रही है। बहुत शुक्रिया आरिफ जमाल। अनवर इकबाल साहब, प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है, हम वापस तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस की तरफ आते हैं। इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड की गई हैं, जैसे सिक्योरिटी इदारों को इस्तिस्ना दी गई है कि वो मुश्तबा अफराद को और दहशत गर्दों के जो एलाइज़ हैं जिन्होंने किसी न किसी तरह से कोई भी मदद की है उनको भी ज़ेर हिरासत रख सकती है। इसके साथ साथ जो स्पेशल कोर्ट्स हैं उनके इख्तियारात में इजाफ़ा किया गया है। ये तरमीम भी ऐड की गई है कि एक इलाके का जो केस है वो किसी दूसरे इलाके की कोर्ट में सुना जा सकता है, दूसरे सूबे की कोर्ट में सुना जा सकता है। पहले तो ये बताइए कि ये ऑर्डिनेंस कितनी देर से आया है और अब इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं? देर से तो आया है, ज़ाहिर है, लेकिन अब भी ज़रूरत है। ख़ास तौर पे मसला आपने जो आखिरी बात की कि एक इलाके का केस दूसरे इलाके में भी सुना जा सकता है, ये बहुत अहम है और इससे फ़ायदा होगा। लेकिन मसला ये है कि इस तरह का ऑर्डिनेंस जब आप ले आते हैं तो उसके मिसयूज़ के बड़े ख़दशात होते हैं। तो आपको एक वॉच डॉग, एक कोई अदालती बॉडी या कुछ इस तरह का सिलसिला बनाना पड़ेगा जो ये देखे कि ये ऑर्डिनेंस मिसयूज़ ना हो, क्योंकि ये भी हो सकता है कि लोगों को पकड़ के बंद करना शुरू कर दें, बेगुनाह लोगों को। राइट, बहुत शुक्रिया अनवर इकबाल साहब, आरिफ जमाल साहब आपका शुक्रिया, सतार काकड़ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में फ़िरका वाराना दहशत गर्दी और अक़लियतों पर हमलों के वाक़यात में हालिया चंद महीनों में बहुत तेज़ी आई है, जबकि ईरान से वापस आने वाले ज़ायरीन पर अब मुतवातर हमले होते हैं। देखना यह है कि तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस के बाद क्या सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क भर में दहशत गर्दों पर अरसा हयात तंग कर पाएंगी। मोहम्मद आतिफ को इंडिपेंडेंस एवेन्यू से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।